10 निशानियाँ कि आप दोनों एक ही वक्त में एक दूसरे के बारे में सोच रहे हैं। क्या आप जानते हैं, जब आप किसी को शिद्दत से याद करते हैं तो ऐन उसी लम्हे उनकी रूह भी आपके लिए तड़प रही होती है। आज हम नफ्सियात की वो 10 पुरअसरार निशानियाँ बताएंगे जो साबित करती हैं कि खामोशी के बावजूद आप दोनों एक दूसरे के बारे में सोच रहे हैं। पहली निशानी, हिचकियों का आना। क्या आप जानते हैं कि बगैर किसी वजह के आने वाली हिचकियाँ दरअसल किसी के दिल की पुकार भी हो सकती हैं, या फिर कोई और पैगाम। एक शख्स अपने काम में बहुत मसरूफ़ था जब उसे अचानक ऐसी हिचकियाँ लगी कि उसे लगा जैसे कोई प्यारा उसे शिद्दत से पुकार रहा हो। कदीम रूहानी इल्म के मुताबिक जब कोई आपका नाम लेकर शिद्दत से याद करता है तो आपका पूरा जिस्म फ़ौरन उस पर रद्द अमल देता है। ये मुसलसल आने वाली हिचकियाँ इस बात का वाज़ेह सबूत हैं कि बिछड़ने वाला इंसान उस वक्त सिर्फ़ और सिर्फ आपके बारे में ही सोच रहा है। दूसरी निशानी, ख्वाबों की मुलाकात। अगर वो इंसान मुसलसल आपके ख्वाबों में आ रहा है तो हो सकता है कि ये महज ख्वाब नहीं बल्कि आपकी रूहों की एक मुलाकात हो। एक टूटे हुए दिल ने ख्वाब देखा कि वो अंधेरी गली में अकेला खड़ा था कि अचानक उसी बिछड़े हुए साथी ने आकर सहारा दिया। जब कोई इंसान शऊरी तौर पर राब्ता नहीं कर पाता तो उसका लाशऊर ख्वाबों के ज़रिए अपना पैगाम आपके दिल तक लाजमी तौर पर पहुंचाता है। मुसलसल ख्वाब में नज़र आना इस बात की पक्की अलामत है कि आप दोनों की रूहें अब भी एक दूसरे से बहुत ज़्यादा मजबूती से जुड़ी हुई हैं। तीसरी निशानी, मूड की तब्दीली। क्या कभी ऐसा हुआ कि आप बहुत खुश हों और अचानक एक गहरी उदासी आपके पूरे वजूद को खामोशी से अपनी गिरफ्त में ले ले। एक शख्स महफिल में हंस रहा था और जब उसे अचानक सीने में बोझ महसूस हुआ जैसे उसका कोई बहुत अजीज इंसान उस वक्त तकलीफ़ में हो। ये उदासी दरअसल आपकी अपनी नहीं बल्कि उस बिछड़े हुए शख्स की है जो उस वक्त मीलों दूर बैठकर आपको शिद्दत से याद कर रहा है। जज्बाती लहरें मीलों दूर बैठे शख्स की तरफ को आपके दिल तक पहुंचा देती हैं, जिसे आप अक्सर महज अपना खराब मूड ही समझ लेते हैं। चौथी निशानी, नाम का सुनाई देना। क्या आपने नोट किया कि अचानक दुनिया का हर दूसरा इंसान आपके सामने वही खास नाम ले रहा हो जो आपके दिल के करीब है। बाजार में चलते हुए एक शख्स को 3 बार वही नाम सुनाई दिया जो उसकी बिछड़ी हुई मोहब्बत का था। वो ये देखकर हैरान रह गया। चाहे टीवी का ड्रामा हो या सड़क पर चलते अजनबी, वो एक खास नाम आपके कानों में पुकार की तरह बार बार मुसलसल गूंजता है। ये कायनात का इशारा है कि उस इंसान की तवानाई आपके गिर्द मौजूद है और वो आपसे दोबारा मिलने की लाशऊरी कोशिश कर रहा है। पांचवी निशानी, आँख का फड़कना। क्या आप जानते हैं कि इंसानी जिस्म एक एंटीना की तरह काम करता है जो दूसरों की तमाम पोशीदा जज्बाती लहरों को बआसानी महसूस कर सकता है। एक खातून खामोशी से किताब पढ़ रही थी जब उसकी आँख फड़कने लगी और उसे फ़ौरन एहसास हुआ कि कोई उसे बहुत याद कर रहा है। अगर आपकी आँख अचानक बगैर किसी वजह के फड़कने लगे तो ये कदीम नफ्सियात के मुताबिक किसी प्यारे की याद की एक खामोश दस्तक है। ये जिस्मानी रद्द अमल तब होता है जब कोई आपके बारे में उतनी शिद्दत से सोचे कि लहरें आपके आसाब तक बराह रास्त पहुंच जाती हैं। छठी निशानी, पुरानी यादगार का मिलना। आप अपना कमरा साफ कर रहे हों और अचानक कोई ऐसी चीज़ सामने आए जो उस इंसान से जुड़ी हो जिसे आप हमेशा भूलना चाहते हों। पुराने कोट की जेब से अचानक वो टिकट मिला जो उन्होंने पहली बार साथ देखा था। वो देखकर पुरानी तमाम यादें दोबारा ताज़ा हो गईं। ये चीज़ आपके सामने उस वक्त इसलिए आती है क्योंकि उसका मालिक उस लम्हे आपको शिद्दत से अपनी तन्हाई में याद कर रहा है। ऐसी चीज़ें तब मिलती हैं जब कायनात तो टूटे हुए दिलों के दरमियान
یادوں کا ایک مضبوط پل دوبارہ غیبی طریقے سے تعمیر کرنا چاہتی ہے۔ 7ویں نشانی غیبی خوشبو۔ تصور کریں کہ آپ کمرے میں اکیلے ہوں اور اچانک وہی خوشبو آپ کے گرد پھیل جائے جو بچھڑا ہوا انسان اکثر لگایا کرتا تھا۔ الماری کھولتے ہی اچانک وہی مخصوص خوشبو محسوس ہوئی جو وہ لگایا کرتے تھے، حالانکہ وہاں اب ایسی کوئی بھی چیز موجود نہیں تھی جو مہکے۔ کائنات اکثر ہمیں پرانی یادوں کی خوشبو کے ذریعے یہ بتاتی ہے کہ وہ خاص انسان اس وقت ہمارے بارے میں بہت گہرائی سے سوچ رہا ہے۔ جب قدرت آپ کو بار بار ان کی خوشبو محسوس کروائے تو سمجھ لیں کہ دوسری طرف سے یادوں اور محبت کا ایک بڑا طوفان اٹھ رہا ہے۔ رابطہ نہ ہونے کے باوجود کہ آپ کو بار بار ان کا اسٹیٹس چیک کرنے کی عجیب سی بے چین طلب محسوس ہوتی ہے، جیسے کوئی بلا رہا ہو۔ رات کے اندھیرے میں اچانک محسوس ہوا کہ جیسے کوئی دیکھ رہا ہے۔ فون اٹھایا تو ان کی پرانی چیٹ خود بخود آپ کے سامنے کھل گئی۔ آپ کو اکثر گمان ہوتا ہے کہ انہوں نے آپ کی پروفائل دیکھی ہے، حالانکہ وہاں بظاہر کوئی بھی نوٹیفیکیشن یا ثبوت موجود نہیں ہوتا ہے۔ یہ ڈیجیٹل دور کی وہ خاموش طرف ہے جو دو لوگوں کو بنا بات کیے بھی ایک دوسرے کی موجودگی کا احساس ہر لمحے دلاتی ہے۔ 9ویں نشانی سفید پر کا ملنا۔ کیا آپ نے کبھی سنا ہے کہ سفید پر کا ملنا اس بات کی نشانی ہے کہ کوئی دور بیٹھا آپ کو دعاؤں میں یاد کر رہا ہے؟ پارک کے بینچ پر اکیلے بیٹھے ہوئے ایک شخص کے پاس چھوٹی چڑیا آ کر چہچہانے لگتی ہے، جیسے اس کا اداس دل اچانک ہی بہت بہل گیا۔ اگر آپ اداسی کی حالت میں اکیلے کہیں بیٹھے ہوں اور ایک سفید پر اڑتا ہوا قریب آ کر گرے تو سمجھ لیں وہ آپ کو سلام بھیج رہا ہے۔ یہ قدرتی نشانیاں اکثر تب ظاہر ہوتی ہیں جب آپ کے محبوب کی یاد آپ کے گرد ایک جذباتی اور حفاظتی حصار مکمل طور پر بنا لیتی ہے۔ 10ویں نشانی دھڑکن کی تیزی۔ بغیر کسی جسمانی محنت کے اگر آپ کے دل کی دھڑکن اچانک تیز ہو جائے تو کیا یہ کسی بیماری کا اشارہ ہے یا کوئی گہرا روحانی پیغام؟ کام کے دوران جب سینے میں بوجھ اور دھڑکن میں تیزی محسوس ہوئی تو وہ اس خاموش اشارے کو سمجھ کر دل ہی دل میں دھیرے سے مسکرا دی۔ آپ کا معصوم دل اس وقت اس شخص کی یاد کی طرف کو براہ راست محسوس کر رہا ہوتا ہے جو آپ سے جسمانی طور پر بہت دور ہے۔ یہ سب سے بڑی نشانی ہے کہ آپ دونوں کے دل اب بھی ایک ہی جذبے اور ایک ہی فریکوینسی پر مسلسل خاموشی سے مل کر دھڑک رہے ہیں۔ ہماری ویڈیو دیکھنے کا بہت شکریہ۔ امید ہے یہ نشانیاں آپ کے کام آئیں گی۔ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ میں کریں اور اپنا بہت خیال رکھیں۔ اگر آپ کو یہ نشانیاں سچی لگ رہی ہیں تو مزید ایسی نفسیاتی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبا دیں۔